एक दिन एक मुसाफिर उसके पास आया। उसने मोची का ये अमल देखा तो कहने लगा, वाह भाई, आप सूखी रोटी खाकर भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हो। हालांकि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको हजारों नेमतें मयस्सर हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। मोची बोला, साहब, मेरे पास अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है जो सेहत है। इंसान अगर सेहतमंद है तो वो सब कुछ कर सकता है, और अगर सेहत ही ना हो तो क्या करेगा। और ये चिड़ियां तो मेरी पड़ोसी हैं, इसलिए मैं इनका भी हक अदा करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मैं शोमिया इंडिया से फिर से हाजिर हूँ जबरदस्त वीडियो लेके आप लोगों के लिए। बताइए, पहले आप लोग स्टोरी सुनना पसंद करते हैं, लेकिन अब जो वीडियो आप लोग देखने वाले हैं वो स्टोरी जैसा लगेगा, लेकिन वो स्टोरी नहीं है, वो सच्चा वाकया है। और इस वीडियो से आप लोग बहुत कुछ सीख सकते हैं, अपने अंदर से इंसानियत को जगा सकते हैं। तो रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पहले से लेकर आखिर तक देखिएगा जरूर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनफॉर्मर के प्यारे से नाजरीन को हम अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको गरीब मोची और उसकी बीवी का वाकया सुनाने वाले हैं, जिसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। लिहाजा वीडियो को आपने आखिर तक देखना है। दोस्तों, बरगद के दरख्त के साए में एक मोची बैठकर जूते सीता था, और जूतों की मरम्मत से उसको उतने ही पैसे मिलते थे कि जिनसे वो अपना और अपने बच्चों का पेट भरता था। मोची गरीब जरूर था, लेकिन दिल का सखी था। वो अपने साथ एक रोटी लेकर आता था। दोपहर को पानी के साथ रोटी खाकर अल्लाह का शुक्र अदा करता था। अपनी रोटी से एक टुकड़ा वो पहले ही तोड़कर अलग कर लेता था, और इस टुकड़े को छोटे छोटे टुकड़े करके वो चिड़ियों को डाल देता था। चिड़ियां दरख्त से उतरकर उसके इर्द गिर्द बैठ जाती और रोटी के टुकड़े खाती और फिर उड़ जाती। ऐसा करके मोची को खुशी महसूस होती थी। वो खाना खाता, फिर बरगद के नीचे थोड़ी देर आराम करता, नमाज पढ़ता और फिर काम करने लगता। यही उसकी रूटीन थी। एक दिन एक मुसाफिर उसके पास आया। उसने मोची का ये अमल देखा तो कहने लगा, वाह भाई, आप सूखी रोटी खाकर भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हो। हालांकि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको हजारों नेमतें मयस्सर हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। मोची बोला, साहब, मेरे पास अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है जो सेहत है। इंसान अगर सेहतमंद है तो वो सब कुछ कर सकता है, और अगर सेहत ही ना हो तो क्या करेगा। और ये चिड़ियां तो मेरी पड़ोसी हैं, इसलिए मैं इनका भी हक अदा करता हूँ। ये मुसाफिर सफेद कपड़ों में मलबूस, टोपी पहने हुए एक नेक शख्स मालूम होता था। इसने मोची की बातें सुनी तो कुरान पाक की आयत तिलावत की। मोची ने अदब से आयत सुनी और फिर कहने लगा, इन आयत का मतलब मुझे बताओ। इस मुसाफिर ने बताया कि इस आयत का मतलब यह है कि ऐ अल्लाह, बादशाही का मालिक तू ही है। जिसको चाहे बादशाही दे, जिसको चाहे इज्जत दे, जिसको चाहे जिल्लत दे, तेरे ही हाथ में भलाई है। बेशक तू हर चीज पर कादिर है। मोची ने इस मुसाफिर का जूता मरम्मत करते हुए कहा, मैं आपसे मरम्मत के पैसे नहीं लूंगा, आप बस मुझे ये आयत ही सिखला दें, मैं इस आयत को पढ़ा करूंगा। मुसाफिर ने मोची को ये आयत सिखला दी और सलाम करके चला गया। मोची बहुत खुश था। उसने बड़ा नफे का सौदा किया था। वो हर वक्त इस आयत को पढ़ता रहता और चिड़ियों को भी ये आयत सुनाता था। फिर ऐसा हुआ कि कई दिन गुजर गए, लेकिन मोची के पास कोई काम कराने न आया, और मोची के पास जो थोड़े बहुत पैसे थे वो भी खत्म हो चुके थे। अब उसके घर में फाकों की नौबत थी। चिड़िया भी मोची की रोटी का इंतजार करने के बाद वहां से चली गई थी, क्योंकि 3-4 दिन से मोची को रोटी मयस्सर न थी, सिवाय पानी के उसके पेट में कुछ न गया था। तीसरे दिन जब वो घर पहुंचा तो बीवी सख्त परेशान थी, क्योंकि बच्चों का भूख से बुरा हाल था। उसने मोची से कहा कि सामने वाले घर में देगें पक रही हैं, तुम जाकर वहां से कुछ मांग लाओ, वरना बच्चे भूख से मर जाएंगे। मोची ने कहा कि हमारा वो पड़ोसी बहुत मगरूर है, उससे मुझे उम्मीद तो नहीं है, लेकिन फिर भी बच्चों की खातिर चला जाता हूँ। मोची न चाहते हुए भी अपनी मजबूरी लेकर पड़ोसी के घर चला गया और उससे कहा कि मेरे बच्चे भूखे हैं, कुछ खाना दे दे या कुछ रकम उधार दे दे। लेकिन पड़ोसी ने उसको कुछ देने के बजाय उसका मजाक उड़ाया और कहने लगा, देगें देख कर चला आया है, मेरे पास हराम की कमाई नहीं है जो तुझ जैसे गरीबों में बांटूं। मोची इससे इल्तिजा कर रहा था, लेकिन पड़ोसी ने नौकरों को बुलाकर उसको घर से निकालने को कहा। नौकरों ने उसको धक्के देकर घर से निकाल दिया, और चूंकि मोची का भूख से बुरा हाल था, वो एक नौकर के धक्के से गिरा और उसका सर एक पत्थर से टकरा गया और खून निकलने लगा। मोची की हिम्मत ना हुई कि वो खाली हाथ घर जाए। अब उससे बच्चों की हालत देखी नहीं जाती थी। उसने हिम्मत की और मस्जिद चला गया। वहां उसने पेशानी से खून साफ किया, फिर वुजू किया और नमाज पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगने लगा, और वही आयत जो उसने सीखी थी पढ़ने लगा और अल्लाह के सामने रोने लगा। अल्लाह ताला ने मोची की दुआ सुन ली थी।
اتنے میں ایک شخص مسجد میں داخل ہوا اور نماز ادا کی. پھر موچی سے کہنے لگا میں ایک سوداگر ہوں اور سامان لے کر اس شہر میں آیا ہوں، لیکن میرا ملازم بیمار پڑ گیا ہے. مجھے ایک ملازم کی ضرورت ہے. اگر تم میرے ساتھ مدد کرو تو میں تمہیں اجرت دوں گا. موچی نے حامی بھر لی. سوداگر نے اس کو کچھ رقم دی اور جگہ بتا دی. موچی نے اس رقم سے کھانے کی کچھ اشیاء لیں اور گھر لے جا کر بیوی بچوں کو دے دی اور خود بھی کھانا کھا کر سوداگر کے پاس پہنچ گیا. موچی چونکہ اس شہر کا واقف تھا اس لیے اس نے سوداگر کا مال اچھے منافع میں فروخت کروایا. سوداگر موچی کی ایمانداری سے بہت خوش ہوا اور اس نے اس کو بہت سارے پیسے دیے اور آخر میں کچھ مال بھی موچی کو دے کر وہاں سے رخصت ہو گیا. اب موچی کے پاس اتنے پیسے اور مال تھا کہ وہ تجارت کر سکتا تھا. اس نے تجارت شروع کر دی اور کچھ ہی عرصے میں وہ ایک مالدار تاجر بن گیا. اس نے اپنے لیے ایک شاندار گھر بھی بنایا اور گھر بناتے وقت اس نے یہی آیت جو اس کو یاد تھی وہ اپنے گھر کے اوپر لکھوائی، جس کا ترجمہ تھا اے اللہ بادشاہی کا مالک تو ہی ہے، جس کو چاہے بادشاہی دے، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے، تیرے ہی ہاتھ میں بھلائی ہے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. موچی اب اس شہر کا امیر ترین شخص تھا اور اس کے آگے پیچھے نوکر چاکر تھے، لیکن موچی کی آج بھی یہ خوبی تھی کہ وہ غریبوں اور فقیروں سے محبت کرتا تھا اور ان کی عزت کرتا تھا، ان کو کھانا کھلاتا تھا اور ان کی خدمت کرتا تھا. اور اس کے علاوہ وہ ان چڑیوں کو بھی نہیں بھولا تھا جو اس برگد کے پیڑ پر اس کے ساتھ کھانا کھاتی تھیں. وہ اب بھی ان کو دانہ ڈالتا تھا. ایک بار سردی کا موسم تھا اور بارش ہو رہی تھی کہ موچی کے گھر کا کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا. اس کے نوکر نے دروازہ کھولا تو دروازے پر ایک شخص تھا. پھٹے پرانے کپڑے تھے اور وہ سردی کی وجہ سے کانپ رہا تھا. نوکر نے اس کو کپڑے لا کر دیے اور پھر باورچی خانے میں گیا اور گرم گرم کھانا لا کر اس کے سامنے رکھا. نوکر کو اس شخص پر ترس آ رہا تھا اور اس کی حالت دیکھ کر نوکر رو رہا تھا. موچی اتفاق سے جاگ رہا تھا. وہ بھی اس طرف آیا تاکہ دیکھ سکے کہ دروازے پر کون تھا. اس نے نوکر کو روتا دیکھا تو پوچھنے لگا کیا بات ہے، تم رو کیوں رہے ہو؟ تو نوکر نے روتے ہوئے موچی کو بتایا کہ جو آیت آپ نے اپنے گھر کے اوپر لکھوائی ہے اس کا مطلب آج مجھے سمجھ آیا ہے. موچی نے پوچھا وہ کیسے؟ تو نوکر نے بتایا کہ جو فقیر اندر بیٹھا کھانا کھا رہا ہے اور اس کو میں نے کپڑے اور کھانا دیا ہے، یہ چند سال پہلے ایک امیر آدمی تھا. اس کا بہت بڑا مکان تھا لیکن یہ کسی کو منہ نہیں لگاتا تھا، غریبوں کو حقیر سمجھتا تھا اور ان کی تذلیل کرتا تھا، صدقہ خیرات نہیں دیتا تھا، اور آج اللہ تعالیٰ نے اس کو فقیر بنا کر آپ کے دروازے پر بھیجا ہے. میں نے اس کے پاس بھی ملازمت کی تھی. ایک بار میرا بچہ بیمار تھا، میں نے اس سے پیسے مانگے لیکن اس نے مجھے دھکے دے کر نکال دیا تھا اور پیسے نہ ہونے کی وجہ سے میرا بچہ مر گیا تھا. بے شک اللہ قادر ہے، عزت اور ذلت اس کے ہاتھ میں ہے. وہ بادشاہ کو فقیر اور فقیر کو بادشاہ بنانے پر قدرت رکھتا ہے. موچی جب کمرے میں داخل ہوا تو دیکھا کہ اس کا وہی پڑوسی بیٹھا کھانا کھا رہا ہے. موچی نے اس کو بتایا کہ میں وہی موچی ہوں جو تمہارے پاس کھانا مانگنے آیا تھا اور تم نے مجھے ذلیل کر کے دھکے مار کر نکالا تھا. اس کے پڑوسی نے بھی اسے پہچان لیا اور رونے لگا. اس نے موچی کو بتایا کہ اللہ نے اس کو اسی بات کی سزا دی ہے. کہنے لگا میرا کاروبار تباہ ہو گیا، بیوی مر گئی اور بچے آوارہ ہو گئے، مکان بھی بک گیا اور اب میرے پاس سر چھپانے کا ٹھکانہ بھی نہیں ہے. بے شک دولت پر غرور کرنے والوں کا انجام برا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جسے چاہے عزت اور جسے چاہے ذلت دے. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. موچی نے اس کو تسلی دی اور کہا کہ تم سچے دل سے توبہ کرو اور اللہ سے معافی مانگو. اللہ کی ذات مہربان ہے. میں تمہیں کچھ رقم دیتا ہوں، اس سے تجارت کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا. دوستو یہ کہانی آپ کو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور ویڈیو کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے گا. دوستو یہ کہانی آپ لوگوں کو لگا کیسا یہ بتانا ضرور کمنٹ سیکشن میں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ کہانی تو خالی کہانی نہیں ہے، ہم سب کو ایسے ہی ایمان لانا پڑے گا اللہ کے اوپر، تو ہی اللہ آپ سب پہ مہربان ہو سکتا ہے نا. ہمارے پاس نہیں ہے اس کے لیے ہم اللہ کو بھول جائے، ایسا نہیں ہے. نہیں ہے اس کے لیے بھی اللہ کو شکریہ ادا کیجئے، اللہ کا عبادت کیجئے. اللہ آپ لوگوں پہ مہربان ایک دن نہ ایک دن ہوگا ہی ضرور، لیکن اپنا ایمان کو ایک ہی جگہ پہ رکھنا ہے. اور اس ویڈیو سے ہم لوگوں کو یہی سیکھ ملا ہے. تو ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا ویڈیو کو شیئر بھی کر دینا اور ایک لائک بھی کرنا. چینل میں نئے ہیں تو ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب بھی کر لینا. تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں دوسرے ویڈیو پہ. تب تک کے لیے میں شومیہ، مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.